मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। मेरे एक बयान पे लोगों ने एतराज़ किया है। मेरा एक ताजरों में ना बयान हुआ था जिसमें मैंने तिजारत की बड़ी फजीलत बयान की। इस पे शॉर्ट क्लिप भी बना के चला दें, मेरे बयान को ना गलत रुख पे लोग लेके जा रहे हैं। मैंने ताजरों की फजीलत बयान की कि इस्लाम में आपके पास अगर दो ऑप्शन हो, मुलाजमत या बिजनेस, तो आपने किसको तरजीह देनी है? बिजनेस। शरीयत का मिजाज है, उसमें बहुत सारे दलाइल हैं। हमारे नबी ने बिजनेस किया, सहाबा में ज़्यादातर तिजारत करते थे। कुरान में तिजारत का जगह जगह तज़किरा है, हदीस में तरगीब है। ये हदीस है कि अल्लाह ने मेरी उम्मत के 10 हिस्सों में से 9 हिस्से रोज़ी तिजारत में। अगरचे ये हदीस की सनद पे कलाम है, लेकिन ये कोई इतनी कमज़ोर हदीस नहीं है कि इसको एक पहले से साबित शुदा फजीलत हदीस की में है ना तिजारत की, तो उसकी फजीलत में के तौर पर बयान करने में कोई हरज नहीं है। लेकिन और बहुत सारी हदीसें हैं। तो उस पे किसी ने कहा कि भाई इससे तो ये पता चला कि फिर मुलाजमत बहुत बुरी चीज़ है। तो मैंने किसी बयान में ये वजाहत भी की है। देखिए, मुलाजमत के दो पहलू होते हैं। अलल इतलाक मुलाजिम को बुरा कहना तो किसी भी लिहाज से ठीक नहीं है कि जो मुलाजमत कर रहा है। मुलाजमत के दो पहलू होते हैं। एक वो मुलाजमत होती है जिसमें आप किसी बड़े विजन का हिस्सा हो, वो मुलाजमत शरीयत में उसकी तरगीब है। मिसाल के तौर पर आप मुल्क की हिफाजत के लिए फौज में जाते हो, है तो ये मुलाजमत, लेकिन आपका हदफ क्या है? एक मुल्क की, कंट्री की हिफाजत करना। ये मुलाजमत तो है, तिजारत नहीं है। इसमें पैसा भी कम होगा। जो ताजिर लोग जितना कमा लेते हैं उतना एक फौजी बेचारा जो बॉर्डर पे लड़ने वाला थोड़ी कमाता है। लेकिन ये मुलाजमत बहुत महबूब है। अगर आपकी नीयत अच्छी है तो बहुत मुक़द्दस अमल है। इसी तरह आप किसी यूनिवर्सिटी में टीचर हो, आप कहते हो यार मैं टीचिंग के शोबे में जाऊंगा, क्योंकि जो लोग आपके पास आएंगे वो बात टीचर की सुनते हैं, तो अच्छा टीचर सोसाइटी को मिलेगा तो अच्छी मालूमात दुनिया में फैलेंगी। तो टीचिंग का शोबा क्या है? एक मुक़द्दस है, बशर्ते कि जो पढ़ा रहा हो वो ठीक चीज पढ़ा रहा हो, वो मुफीद चीज पढ़ा रहा हो। तो बहुत सारी मुलाजमत के इसी तरह कोई डॉक्टर बनता है तो वो भी मुलाजिम, सरकारी अस्पताल का मुलाजिम होगा या प्राइवेट हॉस्पिटल का मुलाजिम होगा, है ये भी मुलाजमत। और डॉक्टरों के इतना पैसा डॉक्टर नहीं कमाते हैं जितना ताजिर कमाते हैं। और डॉक्टर की जितनी मेहनत होती है ना, उतना डॉक्टर कमा नहीं सकता। लेकिन आप इस मुलाजमत को बुरा कहना शुरू कर दो, ये बहुत बुरी बात है। वजह उसकी है कि डॉक्टर का शोबा इतना मुकद्दस है कि इंसानी जान की हिफाजत का जरिया है। हाँ, एक मुलाजमत वो है जिसमें आप किसी की जॉब कर रहे हो, आपको एक मखसूस तनख्वाह मिल रही है, फायदा कंपनी को हो रहा है और कंपनी भी इंसानियत को कोई बड़ा फायदा नहीं पहुंचा रही है। जैसे आप कोल्ड ड्रिंक कंपनी में जॉब कर रहे हो। किस में जॉब कर रहे हो? कोल्ड ड्रिंक की कंपनी है, उसमें आप जॉब कर रहे हैं। तो आपको एक मखसूस तनख्वाह मिल रही है, आपने चापलूसी भी कर रहे हो बॉस की, और आप मक्खन भी लगा रहे हो और डांट भी पड़ रही है, गालियां भी मिल रही हैं। फायदा कौन उठा रहा है? कंपनी। तो उठा ले फायदा, कोई मसला नहीं है। लेकिन इंसानियत को क्या दे रही है वो फायदा उठा के? कुछ भी नहीं दे रही। शुगर के मरीज बना रही है, लोगों का वेट क्या कर रही है? गुटखा कंपनी में जॉब कर रहे हो आप, पान कंपनी में, सिगरेट कंपनी में जॉब कर रहे हो। तो भाई ऐसी जगह जॉब करो जहां इंसानियत को फायदा हो। तो अब समझ में आई बात? जहां तिजारत और मुलाजमत में टकराव हो, तो मुलाजमत अगर इस नौयत की है कि जिसमें किसी बड़े विजन का, जो इंसानियत के लिए फायदे वाला विजन हो, आप उसका अगर हिस्सा बन रहे हो, तो फिर तो वहां मुलाजमत ज्यादा बेहतर है तिजारत से। समझते हो कि नहीं समझते? लेकिन अगर किसी बड़े विजन का हिस्सा नहीं बन रहे आप, कोई इंसानियत के लिए ज्यादा मुफीद चीज नहीं है, तो फिर मुलाजमत नहीं करनी चाहिए। फिर किसको फोकस? फिर अपना टमाटर का रेडी लगा ले आदमी। समझ रहे हो ना? बॉस की चापलूसी से बेहतर है क्या लगा ले? टमाटर की रेडी लगा ले आदमी। इसको हम वो करते हैं, इसकी हम हौसला शिकनी करते हैं, इस टाइप की मुलाजमतों की। लेकिन हौसला शिकनी करने के बावजूद भी ऐसे मुलाजमीन को बुरा भला नहीं कहते हम। वजह उसकी है कि ये अल्लाह का बनाया हुआ निज़ाम है कि सारे ताजिर बन नहीं सकते। क्योंकि जब आप तिजारत करोगे तो तिजारत बड़े पैमाने पर चलाने के लिए आपको मुलाजिमीन चाहिए। ये दुनिया का निज़ाम है, ये अल्लाह का निज़ाम है। अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने इनके दरमियान
معیشت کو رزق کو تقسیم کر دیا ہے, لیتخذ بعضهم بعضا سخریا, سب کو ایک جیسی دولت نہیں دی ہے تاکہ بعض لوگ بعض کو کیا بنائیں, اپنے ماتحت رکھیں. یہ دنیا کا نظام ہے, یہ چینج نہیں ہو سکتا. تو کوئی بھی بڑا بزنس مین جو ملازموں کو اور جو جاب کرنے والوں کو گالیاں دے رہا ہے نا, تو آپ اس کو بولا کرو تیرے پاس جو لوگ جاب کر رہے ہیں نا, سب سے پہلے تو ان کے منہ پہ جا کے گالیاں دے کے ریکارڈنگ کر کے ڈال دے کہ جو چوکیداری کر رہے ہیں نا تیرے گیٹ کی, یہ بے غیرت ہے, ٹھیک ہے نا, یہ چوکیداری کر رہے ہیں, اس کو گالیاں دے سب سے پہلے. تو سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ وہ بھی تو پھر بے غیرت ہی ہو گیا نا جو آپ کی چوکیداری کر رہا ہے. بعض لوگ غریبوں کو بے غیرت, بے شرم, پتہ نہیں کیا کیا تانے دے رہے ہیں کہ یہ ملازمت کرتے ہیں, یہ ٹیچروں کے جو ہے نا وہ جو ہے وہ مکھن لگاتے ہیں, اور اس طرح کی فضول قسم کی باتیں. تو کوئی بھی ایسا شخص جب کوئی بات کیا کرے, آپ نے بولنا ہے کہ بھائی آپ جب کوئی بڑا بزنس کر رہے ہو تو آپ کو بھی تو ملازمین کی ضرورت ہے. تو یہ ساری گالیاں عام ملازمین کو دینے کے بجائے نا, سب سے پہلے آپ کی کمپنی میں یا آپ کے بزنس میں جو لوگ ملازم ہیں, آپ نے ان کو کیا کہنا ہے, بے شرم بھی کہنا ہے, بے غیرت بھی کہنا ہے. پھر دیکھو وہ اسی بندوق سے اٹھا کے سر پھوڑیں گے تمہارا. تو ترغیب تو دی جائے گی بزنس کی, لیکن ملازم پیشہ آدمی کو گالیاں دینا نہیں بنتا, کیونکہ ہر انسان تجارت کی کوشش کر کے بھی تاجر بن نہیں سکتا. یہ اللہ کا نظام ہے, کیونکہ تجارت کو چلانے کے لیے بھی آپ کو بڑے پیمانے پر ملازمین کی ضرورت. اب دیکھو اوبر اور کریم والوں نے دماغ استعمال کر کے ایک سافٹ ویئر بنا کے بزنس چلا دیا ہے. تو اگر یہ ڈرائیور نہ ہوتے اوبر کریم کے تو کیا ان کا بزنس چلتا؟ تو ناممکن ہے. تو ایک ایسی کامن سینس کی بات ہے کہ جس کے اندر سینس ہوگی تو وہ یہ سمجھے گا, سینس ہی نہیں ہے تو پھر ہم یہی کہیں گے کہ پیسہ آنے کے بعد کھوپڑی کیا ہو جاتی ہے, آؤٹ ہو جاتی ہے. تو السلام نے بھی ضرورت کے وقت ملازمت کی ہے کہ نہیں کی ہے؟ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مصر سے چل کے مدین گئے کیونکہ قتل کا کیس تھا آپ کے اوپر, تو آپ مدین گئے ہیں, تو اب وہاں کیا بزنس کرتے بھائی؟ تو موسیٰ علیہ السلام کو پھر 10 سال کے لیے ملازمت ملی بکریاں چرانے کی. تو موسیٰ علیہ السلام نے چرائی بکریاں, 10 سال چلائی ہیں. تو آپ اگر خدا نخواستہ ملازمین کو علی الاطلاق برا بلا کہنا شروع کر دو گے کہ جاب بری ہے, تو کس پر اعتراض ہوگا؟ موسیٰ کلیم اللہ, جن کی لاکھوں کروڑوں انسان جن کی خاک کے برابر بھی نہیں ہے. تو اس لیے ہم بھی یہ کہتے ہیں بھائی تجارت کو ملازمت پہ ترجیح دو, کوشش کرو, لیکن اگر نہیں ہو پا رہا ہے, یہ ہر ایک میں نہیں ہو پائے گا یہ, تو جو ہو دنیا کو مسافر خانہ سمجھ کے بولو گزارا چلاؤ, کوئی بات نہیں یار. جو کروڑ پتی بزنس کرنے والے ہیں وہ بھی لمبے ہو جائیں گے تھوڑے دنوں میں, اور جو بیچارہ کہیں چوکیداری کر رہا ہے وہ بھی خبر میں جا کے کیا ہو جائے گا. اور یہ جو چیزوں پہ فخر کرنا کہ میرا موبائل, میری گھڑی, میں نے وہ ایک بتایا تھا کہ وہ میں پشاور میں بیٹھا تھا تو آئی فون کے نا ایک کوئی انجینئر تھے سافٹ ویئر, تو میں نے اس سے پوچھ رہا تھا آئی فون رکھوں یا اینڈرائڈ رکھوں میں, تو انہوں نے کہا اینڈرائڈ رکھ لیں. خیر یہ ان کی رائے تھی, 100% کسی کا متفق ہونا ضروری نہیں ہے. تو میں نے کہا آئی فون کیوں نہیں؟ اس نے کہا یار آئی فون والے نا سارے تھوڑے سے اوپر سے نا کھسکے ہوئے ہوتے ہیں. ان کی رائے تھی غلط ہے, 100% سارے کھسکے ہوئے نہیں ہوتے, یہاں بھی بہت سے لوگ آئی فون والے, اور میں نے بھی 2 سال آئی فون ہی رکھا ہے, تو میں تو اس کا مطلب پھر میں اپنے آپ کو بھی کھسکا مان رہا ہوں. تو انہوں نے کہا آپ دیکھو مفتی صاحب جتنے بھی آئی فون والے ہوں گے نا, یہاں انہوں نے 3 کیمرے یوں کر کے رکھے ہوئے ہوں گے بتانے کے لیے کہ ہمارے پاس کیا ہے, آئی فون. اچھا میں نے جب نظر گھمائی 10-15 بندہ بیٹھا ہوا تھا, جس کے پاس آئی فون تھا نا سب نے یہاں رکھا, سیمسنگ والے سب جیب میں رکھ کے بیٹھے ہوئے تھے. یہ قاعدہ کلیہ نہیں ہے, لیکن ایک اصولی بات یہ ہے کہ اپنی چیزوں پہ کو شو مارنا, اپنی چیزوں پہ فخر کرنا, یہ کیا ہے؟ بچکانہ حرکت. دنیا کی تمام نعمتیں رکھیں سہولت کے لیے. کس کے لیے؟ سہولت کے لیے. اچھی سے اچھی نعمتیں رکھیں تاکہ ہمیں لائف گزارنے میں سہولت ہو. یہاں تک ٹھیک ہے, جہاں شوبازی آئے گی نا تو گئے کام سے.